अस्सलाम वालेकुम जी। और मैं जो मोहब्बत के अमाल बता रहा हूँ ये बिजली से जल्द यानी अल आइनुल माल बर्क यानी बिजली से तेज असर करने वाले, आंख झपकने से पहले असर कर देने वाले अमलियात बताने जा रहा हूँ, जिनको इंसान अगर करता है तो दो इंसानों में ऐसी मोहब्बत पैदा होती है कि उस मोहब्बत को कोई इंसान ख़त्म नहीं कर सकता। बड़ी ख़ास किताब है, जलाली अमलियात है, जल्द असर करते हैं। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के जायज़ मकसद तरी करेंगे तो दो इंसानों में ऐसी मोहब्बत पैदा होगी कि कोई नफरत पैदा कर ही नहीं सकेगा। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के किए जाएं तो 100% फ़ायदा मिलता है। दो शख्सों की मोहब्बत के वास्ते यानी दो इंसानों में मोहब्बत पैदा करने के लिए किसी भी दो इंसानों में मियाँ बीवी हो चाहे मंगेतर हो, महबूब हो, कोई भी महबूब हो सकता है, कोई रिश्तेदार भी हो सकता है, दोस्त भी हो सकता है। ये तावीज़ अगर कोई शख्स चाहे दो शख्सों में मोहब्बत और दोस्ती बेहद हो तो ये तावीज़ 7 मुश्क ज़ाफ़रान के लिखे रोज़ पंजशंबा यानी जुमेरात थर्सडे को बवक्त तुले हुए आफताब जब सूरज निकल रहा होता है उस वक्त के और यानी सुबह के वक्त फजर के वक्त और वो शख्स का नाम लिखे और इसकी माँ का नाम और नाम खुब अपना मेल बिन फीमेल में अपनी माँ का नाम बहुत मुजरब आजमुदा है यानी इसके दरमियान खूब लिखना है। अला खूबी या अल खूब नहीं लिखा जाएगा, नाम जब नीचे लिखने हैं। ऐसा अमल है जिसे इंसान अगर करता है तो अल्लाह के फजल से दूसरा इंसान उसी वक्त इसके असर का शिकार हो जाता है। इधर इंसान नकल करता है, इसे अपने पास रखता है, उधर दूसरा इंसान आपकी तरफ पुरतवा पहुंचने की कोशिश करता है। जो शादी के लिए राजी मंद नहीं हो रहे होते या शादी हो चुकी है किसी बात पे अड़ जाते हैं या आपकी घर वालों को जो है वो पसंद नहीं करते, ऐसा भी होता है, झगड़े रहते हैं, तो ऐसी सूरत में इस एक अमल को आजमाएंगे। इंशाअल्लाह किसी और अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी। ये हमारे चैनल पे जो अमलियात बताए जाते हैं याद रखें ये आम नहीं होते, ना अपनी तरफ से बताए जाते हैं, उन आमिलीन औलिया अल्लाह के बयान करदा होते हैं जिनको सब अपना रहबर मानते हैं। तो इनको करेंगे आपको फ़ायदा मिलेगा और कुरैशी साहब की हदायत पे भी दिए जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए लोगों को फ़ायदा भी मिल रहा होता है। और वीडियो मुकम्मल देखा करें। अगर आप ज़कात नहीं बाज़ अमलियात की होती है दे सकते तो चैनल सब्सक्राइब कर दे तो हमारी तरफ से पहले ही ज़कात दे दी गई होती, फिर आपको देने की ज़रूरत नहीं रहती। ये अमल जो है ये आसान ज़रूर है लेकिन ताकतवर बड़ा होता है, इसलिए मेरे सामने आया, मैंने कई लोगों को पहले भी दे चुका हूँ। तो जब भी ये दिया गया तो फ़ायदा ज़रूर मिला है, लेकिन इसके लिए एक शर्त है कि अगर आपके इलाके में पान मिलता है, पान, इसको पान के पत्ते पे लिखा जाता है, पान चाहे बाद में खुद तैयार कर लें, सुपारी डालें, सौंफ डालें, किसी तरह वो पान महबूब को खिला दिया जाता है। कहा जाता है जैसे ही आपका महबूब वो पान चबाता है, अपने मुंह में रखता है, उसका जायका चख लेता है, तो वो सारी जिंदगी के लिए आपका गुलाम बन जाता है। ये नक्शा देखिए, मुश्किल नहीं है, एक लाइन का नक्शा, सिर्फ एक लाइन का, चंद हरूफ ऊपर हैं चंद नीचे हैं, बस इसको जैसे ही नकल करके पत्ते के ऊपर नकल करना है, पौन का जो पत्ता होता है, इंसान किसी तरह उसको खिला देता है तो वो सारी जिंदगी आपके लिए तड़पता रहता है, किसी और अमल की जिंदगी में फिर जरूरत ही नहीं रहती। बड़ा खास बड़ा मुजरब हमारा कई बार का आजमूद है। इंडिया में हमने कई लोगों को ये दिया है, वहाँ पे और पाकिस्तान में कम लोगों को खैर दिया है, इंडिया में बहुत लोगों को दिया गया, बांग्लादेश में भी दिया गया, बहुत फायदा मिला। जो लोग मोहब्बत के खास अमल करना चाह रहे हैं वो ये अमल जरूर करें। ये इसमें मुबारक पेट बाब में मोहब्बत के लिए लिखा गया बहुत मुजरब है, मगर 41 दफा पढ़कर काली मिर्च के एक एक दाने पर दम करके आग में डाले और हर एक मिर्च पर एक एक दफा पढ़कर फूंके और कहे कि मोतलान खाजाफरू फला बिन फला वो जल्दी हाजिर करो। यहाँ पे महबूब का नाम, मेला बिन फीमेल बिन तिस की माँ का नाम। यहाँ पे बता दूं, आपने 12 दफा 12 टाइम्स ये ला इलाहा इल्लल्लाह ये पढ़ते हुए यहाँ तक आना, ये सारा पढ़ना। मैं चाहता हूँ फिर आपने कहना फलाने की दोस्ती
لا الہ الا اللہ ہو، مہربان ہوئے فلاں بن فلاں پہ، پھر دوبارہ محبوب کا نام یہاں پہ لینا ہے، پھر اپنا نام، میرا بن فیمیلا بن اپنی ماں کا نام، میرے سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ایک تو یہ باوضو حالت میں کیا جاتا ہے، جیسے میں نے شروع میں بتا دیا، ناجائز مقصد کے لیے نہیں کیا جاتا، یقین اللہ کی ذات پہ رکھ کے کیا جاتا ہے، ایسے انسان کے لیے کیا جاتا ہے جس سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، یا آپ کی ازواجی زندگی میں ایک دوسرے میں نفرت آ گئی ہے، آپ کا شوہر ہے یا بیوی ہے یا کوئی دوست ہے، تو اس کو کر سکتے ہیں۔ کالی مرچ کے ذریعے کیا جاتا ہے، جو بلیک پیپر گول دانے ہوتے ہیں، مسالے میں عام طور پہ گھر میں گرم مسالے میں بھی مل جاتے ہیں، کوئی یہ چیز نہیں ہے کہ بازار سے لانا پڑے گی۔ ایک تو انسان حاضر ہوتا ہے آپ کے سامنے، دوستی کرتا ہے، بے چین ہوتا ہے، یاد رکھیے گا، دوستی انسان اسی صورت میں کرتا ہے جب وہ آپ کے لیے بے چین ہو رہا ہوتا ہے، جب اس کے دل میں آپ کی جگہ بن گئی ہوتی ہے، پھر وہ آپ سے دوستی کرنا چاہے گا۔ اگر جگہ نہیں بنی تو پھر کوئی انسان دوستی کی طرف آتا ہی نہیں ہے، وہ آپ سے دور بھاگے گا، وہ آپ سے جان چھڑائے گا، یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ یہ بڑا خاص عمل ہے، ماہواری کے دنوں میں نہ کریں۔ محبت و الفت کے لیے ایک میں مزید عمل بتانے لگا ہوں، وظیفہ ہے جو لوگ تعویذ یا نقش نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے ان کے لیے۔ یہاں ایک میں چیز بتاؤں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اگر خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے، اور یہ بھی ریکویسٹ ہے اپنا نام دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک جات پوری کر سے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، جس طرح ایک دوسرے کے لیے جب دعا کی جاتی ہے تو ایک خاص تاثیر پیدا ہوتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے لوگوں کے بغیر تعویذات وظائف عملیات کے بھی مسائل حل ہوتے دیکھے ہیں۔ دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، جب ایک دوسرے کے لیے نیک نیتی سے بغیر کسی لالچ کے انسان دعا کرتا ہے تو یاد رکھیں آپ کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کام ضرور کیا کریں، اپنا نام ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں، اور آپ نے جو نام چھوڑے ہوتے ہیں، جن جن لوگوں نے چھوڑے ہوتے ہیں، ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ محبت و الفت کے لیے خاص عمل، مطلوب کے دل میں اپنی محبت اور الفت پیدا کرنے کے لیے باوضو حالت میں 100 مرتبہ 700 ٹائمز یہ لکھے، یا ظاہر ہو یا اے نامیل ہو بے حق کے، یا تو اس کے نیچے الخوب فلاں بنت فلاں اللہ خوب فلاں اللہ خوب لکھنا ہے، فلاں بن فلاں، یہاں پہ محبوب کا نام، میرا بن فری میرا ملتے اپنی ماں کا نام، نہ درتا محبوب کی ماں کا نام، اللہ خوب اپنا نام، میرا بن فری میرا بنتے اپنی ماں کا نام بھی لکھے، اور اس تعویذ کو اپنے پاس رکھے۔ اب میں اس کو پڑھنے کا طریقہ بھی بتا دوں، اگر صرف اس ممبر کو پڑھنا چاہتے ہیں تو 414 دفعہ 414 ٹائمز پڑھا جاتا ہے، اور اس تعویذ کو اپنے پاس رکھے، اور اس کے علاوہ روزانہ پھر تعویذ لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، باوضو حالت میں 70 مرتبہ ان کلمات کو پڑھے، اور پڑھتے ہوئے ہر بار مطلوب کا نام بھی لے، اس طرح 700 مرتبہ پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کر کے مطلوب کو کھلائے، انشاءاللہ تعالی مطلوبہ مقصد میں ضرور کامیابی ہوگی۔ باقی آج کے عمل بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پر بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ضرور کیا کریں، اور ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پر بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیکی